नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आप लोगों की इनायतों का और कमेंट्स का बहुत शुक्रगुजार हूँ। आपने इतने अच्छे कमेंट्स दिए और उनके हिसाब से मैं उसको आगे लेके अभी जा रहा हूँ। आज मैंने आप लोगों के लिए जो एक नज़म इंतखाब की है, आम तौर पे ये ख्याल किया जाता है कि हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल की जो शायरी है वो फ़लसफ़ियाना है और बहुत फ़िक्री सतह की है, लेकिन आपने हर किस्म की शायरी की है। गो कि आपको जो शोहरत मिली वो फ़लसफ़ियाना और फ़िक्री शायरी की वजह से मिली, लेकिन आपने गज़लें भी लिखी, आपने नज़में भी लिखी और आपने बच्चों के लिए भी नज़में लिखी। तो आज मैं बच्चों के लिए एक नज़म मैंने इंतखाब किया, वो आपकी खिदमत में पेश करूँगा। और उसकी वजह ये भी है, बच्चों के लिए तो नहीं, मैं ये समझता हूँ कि हम यहाँ पर रहते हुए जिन लोगों को उर्दू उन्होंने बाकायदा नहीं सीखी या नहीं मिला मौका, तो इसकी जो शायरी है ये बहुत ही आसान और सादा ज़बान अल्लामा इकबाल ने इस्तेमाल की है। लेकिन इसके साथ साथ मैंने ये भी किया है कि थोड़ा सा अल्लामा इकबाल की लाइफ के बारे में आपको बताता रहूँ, ताकि थोड़ा सा खाका आपके जहन में उनका बनता रहे और आपको शौक़ हो तो फिर आप उनके बारे में जाके पढ़ें, किताबें लें या जो भी आपको मुनासिब लगे उसके लिए प्रमोट करें। तो पिछले दो वीडियोज़ में मैंने थोड़ा सा उनके बारे में बताया था। तो आज जो मैं बताने लगा हूँ आपको उनके बारे में कि उर्दू ज़बान का मरकज़ पार्टीशन से पहले लाहौर था, और लेकिन आप सियालकोट में थे, तो स्कूल के ज़माने से आपने वहाँ पर एक मुशायरा होता था सियालकोट में, तो उसमें शुरू में आपने वहाँ पर उसके लिए अल्लामा इकबाल कभी कभी गज़ल लिखते थे। तो उन दिनों में उन दिनों में मिर्ज़ा नवाब गालिब, ये मिर्ज़ा नवाब दाग की भी बहुत शोहरत थी, जो कि निज़ाम ऑफ दक्कन के उस्ताद थे। अगर थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको दूंगा कि सब कॉन्टिनेंट में उस वक्त जब हमारे मुग़ल दौर था और नवाब हमारे जो स्टेट्स के वो निज़ाम संभालते थे, वो अपने दरबार में या अपने कोर्ट में आप कह लें, जो उनका सेटअप होता था, उसके अंदर वो इल्म और अदब वाली शख्सियात को अपने पास रखते थे, क्योंकि वो उनसे इल्म सीखना चाहते थे और अपने बच्चों को भी उनसे मुस्तफ़ीद कराना चाहते थे। तो इन दिनों में मिर्ज़ा खान साहब दाग दहलवी की बहुत शोहरत थी, तो आपने भी अपना ख़त व किताबत के ज़रिए उनको अपना कलाम भेजना शुरू कर दिया ताकि वो उनकी इस्लाह कर सकें। लेकिन दाग साहब ने बहुत शुरू में ही एक दो नज़में आपकी गज़लें देख के आपको कह दिया कि आपके इस कलाम में इस्लाह की गुंजाइश बहुत कम है। सीधे अल्फाज में जिसे मैं समझाना चाहूँगा कि देयर इज़ नथिंग मोर टू करेक्ट इट, तो वो उनको वापस कर देते थे। तो लेकिन इस छोटे से ताल्लुक़ की वजह से भी आपने हमेशा उनका बहुत एहतराम किया, अल्लामा इकबाल साहब का। और दाग साहब भी इस बात पे बड़े खुश थे कि उनको इकबाल जैसा, क्योंकि उनकी ज़िंदगी में अल्लामा इकबाल अपनी शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच चुके थे और दाग साहब भी आप फ़ख्र किया करते थे। दाग साहब का ज़िक्र चला है तो कभी फिर मैं किसी और नशिस्त में उनके बारे में मज़ीद और उनके कलाम के बारे में, लेकिन उनकी जो स्पेसिफ़िक थी कंट्रीब्यूशन वो ये थी कि उन्होंने गज़ल को, असल में ये है कि जो हमारे उस वक्त का ज़माना अगर आप थोड़ा सा बैक जाके देखें तो उमरा और शायर मुशायरा ये एलिट क्लास की चीज़ें थी, और फ़ारसी अरबी की बंदिशें और ये मुश्किल ज़बान थी जो आम लोगों के समझ से दूर थी, लुत्फ़अंदोज़ तो वो होते थे। दाग साहब ने ये काम किया कि इन्होंने सादा और सलीस ज़बान में उर्दू गज़ल गोई को अवाम में मकबूल किया, जो कि नेचुरली बहुत बाद में ख़वास में भी मकबूल हुई। और उसके लिए मैं और उनकी जो काफ़ी जो किताबें हैं, एक है गुलज़ार दाग 1838 में, फ़रियाद दाग 1882 में वो भी शाये हो चुकी हैं। और अभी इस दौर में मैं आपको मिसालें दे सकता हूँ कि आपकी गज़लें जो हैं
मेहदी हसन, गुलाम अली, नूर जहाँ और जगजीत सिंह और आबदा परवीन साहबा ने भी उनको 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 रिकॉर्ड किया गया है और वो मकबूल हुए हैं, बहुत मकबूल हुई हैं। उनकी एक बहुत मशहूर गज़ल के मैं 3 शेर अभी बता देता हूँ, फिर हम अपने मौजू की तरफ आते हैं। थोड़ा सा मैं हट गया हूँ। तो उनकी एक बहुत मकबूल गज़ल है, हमने कॉलेज और स्कूल के ज़माने में भी की, कि दिल गया तुमने लिया। वेरी सिंपल सी बात कर रहे हैं 2 लाइनों में। दिल गया तुमने लिया, हम क्या करें, जाने वाली चीज़ का गम क्या करें। सो ब्यूटीफुल, सो सिंपल। फिर एक शेर है, पूरे होंगे अपने अरमां किस तरह, पूरे होंगे अपने अरमां किस तरह, शौक बेहद वक्त कम क्या करें। यानी मैं कहता हूँ कि शायर का यही कमाल है कि ये अल्फाज को मोतियों की तरह परो देते हैं। तो वो कभी आपको हार नज़र आएगा नज़म की सूरत में, कभी आपको ताज नज़र आएगा गज़ल की सूरत में, कभी आपको वो कंगन नज़र आएंगे मसनवी की सूरत में, कभी आपको वो अंगूठी नज़र आएगी रुबाई की सूरत में। रुबाई वो होती है जिसमें 4 लाइनों में पूरा मजमून शायर बयान कर देता है। तो इसमें वो कह रहे हैं कि पूरे होंगे अपने अरमां किस तरह, शौक बेहद वक्त है कम क्या करें, कर चुके सब अपनी अपनी हिकमतें। थोड़ा सा सिनारियो देखिए कि जब हम यहाँ पर बीमार होते हैं एशियन लोगों में, डॉक्टर जाने से पहले ना अपने हम टोटके सब इस्तेमाल कर लेते हैं कि फलाना कावा पी लें, फलाना ये कर लें, देन वी गो टू द डॉक्टर। लेकिन जब वक्त आता है तो इसमें एक उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है दम और हमदम। दम से मुराद होता है सांस, और उर्दू में एक लफ्ज़ है हमदम का मतलब होता है दोस्त, साथी, रहबर, हमराही, हमराही भी इस्तेमाल होता है और हमदम भी। तो अब देखिए कितनी खूबसूरती से उन्होंने कहा कि कर चुके सब अपनी अपनी हिकमतें, मतलब सबने अपने टोटके आजमा लिया, हमारा वक्त खत्म होने को था, हम क्या करते। हमारे साथी भी जो साथ थे वो भी नहीं साथ जा सकते, किसी के साथ मरने वाले के साथ कोई मर नहीं जाते जैसे कि हम कहते हैं। तो वो ये 2 लाइनों में कैसे कह रहे हैं, कर चुके सब अपनी अपनी हिकमतें, दम निकलता हो, दम निकलता हो तो हम दम क्या करें, क्या करें। कहते हैं अहले सफारिश मुझसे दाग, दाग वॉज देयर पेन नेम। तो उन्होंने कहा है, उनका पूरा नाम था मिर्ज़ा ख़ान, नवाब मिर्ज़ा ख़ान साहब देहलवी। नवाब घराने में पैदा हुए थे लेकिन बड़ी सख्तियाँ मुसीबतें झेली। फिर वो जंग का ज़माना था, आपके वालिद भी शहीद हो गए 3 साल की उम्र में, यतीम हो गए। तो इसमें हमारे यहाँ सब कॉन्टिनेंट पे भी यहाँ पर भी रेफरेंस का तो रिवाज होता है कि भाई मेरी यहाँ कोई जॉब हो जाए। तो फिर बाद में जब जिससे आपने रेफरेंस का कौन से आप पूछते हैं तो वो कहते हैं भाई हमने तो कर दिया, अब आपका ही नहीं कुछ हुआ। तो उस शेर को, उस बात को उन्होंने कैसे बयान किया, कहते हैं अहले सफारिश मुझसे दाग, तेरी किस्मत है बुरी, हम क्या करें। तो ये तो बात हो गई थोड़ा सा आपका जो है वो जायका चेंज करने के लिए। अब जो मैं नज़म पेश करने लगा हूँ सामीन नाज़रीन करम आपके लिए, जैसे मैंने कहा कि वो एक बच्चों के लिए है और इसका बड़ा ब्यूटीफुल टॉपिक है। अगर एक पहाड़ और गुलहरी, गुलहरी आप इंग्लिश में इसको स्क्विरल कहते हैं, और पहाड़ तो बहरहाल आपको पता है ये जो है ना हिल को या माउंटेन को कहते हैं। तो उसके दरमियान एक मुकालमा है और उसके अंदर जो सबक आमोज चीज़ आप लें, बच्चों को क्या बड़ों को, बात सीखने के लिए तो कोई उम्र की हद नहीं है। तो कि भाई कोई चीज़ किसी को अपने होने पर गरूर नहीं होना चाहिए। जो कुछ है इसमें जो बनाने वाला है उसकी कुदरत है, किसी को बड़ा बनाया, किसी को छोटा बनाया, और हर क्रिएटर की कोई ना कोई कंट्रीब्यूशन और वैल्यू है। तो ये जो मुकालमा आपने किया है ये सिर्फ इस बात को बयान करने के लिए आपने ये जो है नज़म लिखी है। मैं आपको नज़म पढ़ देता हूँ, साथ साथ उसके मैं आपको बताता भी जाऊँगा कि इसमें क्या है। लेकिन इसकी खूबी यही है, जैसे मैंने कहा कि आपने जो बच्चों के लिए नज़में तख्लीक की हैं, इनमें खसूसियत के साथ इस अमर का अहतमाम किया गया है कि वो लफ्ज़ी और नफ्सियाती सतह पर बच्चों की सोच और मेयार के मुताबिक होंगी। लेकिन मैंने इसको इस लिहाज से देखा है कि इसमें आसान उर्दू है, तो जो उर्दू का शौक़ रखने वाले लोग हैं उनको भी शौक़ पैदा हो कि ये कोई इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है कि सिर्फ इसको
بہت مشکل سے سمجھا جا سکے. اور اس کی جو شاعری ہے اس میں بہت سادے لفظ ہیں, اور اس میں بنیادی جو بات ہے کہ وہ پہاڑ گلہری سے کہتا ہے کہ میرے مقابلے پر تم اتنی چھوٹی سی اور مختصر سی چیز ہو, لیکن تم اتنا ہی اچھلتی کودتی ہو, اتنا پھر رہی ہو, اپنے آپ کو تم کیا سمجھتی ہو, تم شرم سے جا کے ڈوب رہو. یعنی ویری اسٹرانگ لینگویج جو پہاڑ جو ہے نا اس کو استعمال کرتا ہے, اور اس پہ گلہری کو بھی غصہ آ جاتا ہے. تو وہ کہتی ہے کہ اگر چلو فرض بھی کر لیا جائے تو تم بڑے ہو تو پھر کیا ہوا, چلو اگر یہی ہے تو وہ چھالیا یا سپاری جو پان میں رکھ کے استعمال کرتے ہیں بہت ہارڈ ہوتی ہے, تو وہ اٹھا کے نا پہاڑ کے آگے رکھ دیتی ہے اور کہتی ہے اسے ذرا کھا کے دکھاؤ, اگر تو اتنا بڑا ہے یا میری طرح درخت پہ چڑھ کے دکھا. لیکن وہ کہتی ہے تم اتنے بڑے ہو تو اپنی جگہ سے تو ہل نہیں سکتے, تو بڑے ہونے کا پھر کیا ہوا. سو اٹس ویری بیوٹیفل کنورسیشن. اور میں آپ جو والدین ہیں وہ بچوں کو سمجھائیں, اگر بچے سن رہے ہیں تو وہ اس کو کریں. تو وہ کہہ رہے ہیں اس پر بلندی, اس اپنی بلندی پر اس قدر غرور کرنا بالکل جو ہے یہ غیر مناسب ہے, بلکہ اس حقیقت کو تسلیم کریں کہ خدا عز و جل نے اس عالم رنگ و بو میں جن چیزوں کو بھی پیدا کیا ہے ان میں کوئی شے بھی بیکار نہیں, بلکہ ہر چیز کوئی نہ کوئی مقصد لیے ہوئی ہے. میں آپ کی خدمت میں یہ نظم پیش کرنے لگا ہوں, ایک پہاڑ اور گلہری. اور یہ کہہ رہے ہیں اس میں, کوئی پہاڑ یہ کہتا تھا ایک گلہری سے, کوئی پہاڑ یہ کہتا تھا ایک گلہری سے, تجھے ہو شرم تو پانی میں جا کے ڈوب مرے. اٹس ویری ویری اسٹرانگ لینگویج. اور یقیناً آپ نے تو اس گرل کو دیکھا ہوگا کیسے وہ چلتی ہے اور کودتی ہے, تو میرے خیال میں اس نے پہاڑ کے بہت چکر لگائے ہوں گے اور اس کو بہت غصہ آیا ہوگا. اور پھر پہاڑ اسے کہتا ہے ذرا سی چیز ہے اس پر غرور کیا کہنا. پہاڑ کہہ رہے کہ what are you proud of, why are you running here and there. بچوں اور بڑو, ذرا سی چیز ہے اس پر غرور کیا کہنا, یہ عقل اور یہ سمجھ یہ شعور کیا کہنا. What are you thinking of yourself, آپ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں. خدا کی شان ہے ناچیز چیز بن بیٹھے, خدا کی شان ہے ناچیز چیز بن بیٹھے, جو بے شعور ہوں یوں باتمیز بن بیٹھے. یعنی بہت سادہ الفاظ ہیں, میرا خیال ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گی. یہ ہم کہتے ہیں نا کہ بھئی اردو میں جب کلام ہوتا ہے کہ یہ ناچیز آپ کی خدمت میں حاضر ہو, یہ لکھنؤ یا اردو حیدرآباد دکن میں ایسی اردو بولی جاتی تھی کہ مجھ ناچیز کی, یعنی وین یو ہیو ٹو say something very obediently اور اپنا انکساری دکھانی ہو تو کہتے ہیں یہ ناچیز آپ کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتا ہے, میں آپ کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتا ہوں. بہت ادب آداب تھے, اب تو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. تیری بساط, پھر کہتے ہیں تیری بساط ہے کیا میری شان کے آگے, زمین ہے پست میری آن بان کے آگے. پھر پہاڑ کہہ رہا ہے اس کو, جو بات مجھ میں ہے تجھ کو وہ ہے نصیب کہاں, بھلا پہاڑ کہاں جانور غریب کہاں. بھلا پہاڑ کہاں جانور غریب, یعنی کہ اس کو بالکل ہی اس نے جسے کہنا چاہیے کہ چاروں شانے چت کر دیا. She was so embarrassed with these comments. تو اب دیکھیے کہ گلہری کیا کہتی ہے. کہا یہ سن کے گلہری نے منہ سنبھال ذرا. یہ بہت اردو کے سادے الفاظ ہیں, کہتے ہیں اردو میں کہ منہ سنبھال کے بات کرو, یعنی کہ آپ جو بندہ غصے ہو رہا ہو تو اس کو کہتے ہیں ذرا آپ جو ہے نا اپنے کنٹرول میں رہیں, حساب میں رہیں. کہا یہ سن کے گلہری نے منہ سنبھال ذرا, یہ کچی باتیں ہیں دل سے انہیں نکال ذرا. یہ کچی باتیں ہیں دل سے انہیں نکال ذرا, جو میں بڑی نہیں تیری طرح تو کیا پرواہ. جو میں بڑی نہیں تیری طرح تو کیا پرواہ, نہیں ہے تو, نہیں ہے تو بھی تو آخر میری طرح چھوٹا. نہیں ہے تو بھی تو آخر میری طرح چھوٹا, ہر ایک چیز سے پیدا خدا کی قدرت ہے. ہر ایک چیز سے پیدا خدا کی قدرت ہے, کوئی بڑا کوئی چھوٹا یہ اس کی حکمت ہے. بڑا جہاں میں تجھ کو بنا دیا اس نے, بڑا جہاں میں تجھ کو بنا دیا اس نے, مجھے درخت پہ چڑھنا سکھا دیا اس نے. یعنی وہ پہاڑ سے کہہ رہی ہے کہ اگر تو اتنا بڑا ہے تو پھر کیا ہوا, درخت پہ چڑھ کے دیکھا. تو گلہری نے اس کو خوب جو ہے جواب دیا.
پھر آگے اس کو اور اس کو امبیرس کرتی ہے کہ قدم اٹھانے کی طاقت نہیں ذرا تجھ میں، قدم اٹھانے کی ذرا طاقت نہیں تجھ میں، قدم اٹھانے کی طاقت نہیں ذرا تجھ میں، نری بڑائی ہے خوبی ہے اور کیا تجھ میں، نری بڑائی ہے خوبی ہے اور کیا تجھ میں، جو تو بڑا ہے تو مجھ سا ہنر دکھا مجھ کو، جو تو بڑا ہے تو مجھ سا ہنر دکھا مجھ کو، یہ چھال ہی ذرا توڑ کے دکھا مجھ کو۔ بھائی لٹرس پیپر ہے، اس پہ ابھی ٹیسٹ کر لیتے ہیں، واٹ یو کین ڈو واٹ آئی کین ڈو۔ اور آخری چیز جو ہے اس کی ساری سمری کر کے نظم کی ہمارے لیے اور سب کے لیے، اس ڈائلاگ کا جو ان کا مقصد تھا، نظم کا مورل جو ہے، نہیں یہ چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں۔ تو اس میں پورا جو ہے اس کی سمری ہمارے لیے، بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے یہ ایک سبق دے دیا ہے کہ جو کوئی بھی جو چیز بھی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بنائی ہے اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ اور بعض دفعہ بچوں کے لیے یہ ہے کہ بچے بہت حساس ہوتے ہیں، بعض دفعہ یہ سوچتے ہیں کہ اس کے پاس 2 کتابیں ہیں یا میرے پاس 1 کتاب ہے، اس کے پاس یہ ہے، یہ وہ بہت اچھی طرح بولتا ہے۔ لیکن بچوں کے لیے یہ ہے کہ آپ کبھی نہ ایسے سوچیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو کوالٹیز دی ہیں وہ اس بچے میں نہیں ہوں گی، آپ اس لحاظ سے اپنے آپ کو جج کریں، جج یور سیلف، اپنی ایبیلٹی پہ کنسرن کریں۔ کسی کو کوئی چھوٹا نہیں ہے، کوئی بڑا نہیں ہے، کسی کا قد بہت لمبا ہے، کوئی چھوٹا ہے، اٹ ڈزنٹ میٹر۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جینز دی ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے، اینڈ ہر آدمی، ہر شخص یونیک ہے، اس کے اندر اپنی کوالٹیز ہیں۔ آپ اپنے آپ کو ایکسپلور کریں۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ہم اپنے آپ پر اتنی توجہ نہیں دیتے، دوسروں پر زیادہ توجہ دیتے ہیں۔ خاص طور پر بڑوں کے لیے بھی یہی ہے کہ ہم یا تو کسی کے مال و دولت سے متاثر ہو جاتے ہیں یا ان کی پرسنالٹی سے۔ اچھی بات ہے اگر کوئی رول ماڈل ہے، لیکن یہ بھی تو سوچنا چاہیے کہ میں کیا کر سکتا ہوں، واٹ کین آئی ڈو، میرے میں کیا کوالٹی ہے۔ لیکن یہی کہہ دینا، اگر پہاڑ نے گلہری کو کہہ دیا تھا یہی مقصد ہے نا، تو پھر گلہری تو بالکل ہی بیچاری وہ تو دب کے رہ جاتی ہے۔ لیکن نہیں، مقصد شاعر کا پیغام دینے کا یہی تھا کہ وٹ ایور یو آر، جہاں کہیں بھی آپ ہیں اور جو کوئی بھی رول ہے اس کو اگر آپ اچھے طریقے سے نبھائیں تو اس کے اندر آپ اپنے آپ کو ٹیلنٹ آپ نکالیں گے، اپنے آپ کو تلاش کریں۔ اور اسی کے ساتھ آگے جو ہے علامہ اقبال کا فلسفہ خود ہی ہے، اس پہ جب ہم آئیں گے تو اس میں بہت سی باتیں ہوں گی۔ اس میں وہ یہی کرتے ہیں، خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ۔ تو یہ نظم یہی تھی، میں اس کو ابھی پورے بغیر ایکسپلینیشن کے انشاءاللہ میں آپ کو جو ہے وہ پسند آئے گی۔ تو وہی نظم ہے کہ ایک پہاڑ اور گلہری۔ کوئی پہاڑ یہ کہتا تھا ایک گلہری سے، تجھے ہو شرم تو پانی میں جا کے ڈوب مرے، ذرا سی چیز ہے اس پر غرور کیا کہنا، یہ عقل اور یہ سمجھ یہ شعور کیا کہنا، خدا کی شان ہے، خدا کی شان ہے ناچیز چیز بن بیٹھے، جو بے شعور ہوں یوں باتمیز بن بیٹھے، تیری بساط ہے کیا میری شان کے آگے، زمیں ہے پست میری آن بان کے آگے، جو بات مجھ میں ہے تجھ کو وہ ہے نصیب کہاں، بھلا پہاڑ کہاں اور جانور غریب کہاں، کہا یہ سن کے گلہری نے منہ سنبھال ذرا، یہ کچی باتیں ہیں دل سے انہیں نکال ذرا، جو میں بڑی نہیں تیری طرح تو کیا پرواہ، نہیں ہے تو بھی تو آخر میری طرح چھوٹا، ہر ایک چیز سے پیدا خدا کی قدرت ہے، کوئی بڑا کوئی چھوٹا یہ اس کی حکمت ہے، بڑا جہاں میں تجھ کو بنا دیا اس نے، مجھے درخت پہ چڑھنا سکھا دیا اس نے، قدم اٹھانے کی طاقت نہیں ذرا تجھ میں، قدم اٹھانے کی ذرا طاقت نہیں تجھ میں، نری بڑائی ہے خوبی ہے اور کیا تجھ میں، نری بڑائی ہے خوبی ہے اور کیا تجھ میں، جو تو بڑا ہے تو مجھ سا ہنر دکھا مجھ کو، جو تو بڑا ہے تو مجھ سا ہنر دکھا مجھ کو، یہ چھالیا ہی ذرا توڑ کر دکھا مجھ کو،
نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری جو ہے سلیکشن علامہ اقبال کے کلام سے پسند آئے، وہ آپ کو پسند آئے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ آپ نے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگلی ویڈیو تک کے لیے اب مجھے اجازت دیجیے، اور میرا جو سلوگن ہے اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا کہ میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔